तहरीक इंसाफ की आज फिर एहतजाज की कॉल। इस्लामाबाद और रावलपिंडी मुकम्मल सील, रेड जोन जाने वाले दाखिली रास्तों पर रुकावटें खड़ी कर दी गईं। रावलपिंडी में मोटरवे के 4 इंटरचेंजेस बंद, मेट्रो बस आज नहीं चलेगी। स्कूलों में छुट्टी दे दी गई। मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल, मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर भी पाबंदी आयद। आईजी इस्लामाबाद ने डी चौक का दौरा करके सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया, अहलकारों का हौसला भी बढ़ाया। इस्लामाबाद के डी चौक पर एहतजाज के लिए आने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। पुलिस ने पीटीआई के 5 कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। रावलपिंडी में रास्ते बंद होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। मोटरसाइकिल सवार फुटपाथ के ऊपर और कंटेनर्स के बीच से गुजरने पर मजबूर। पीटीआई के इस्लामाबाद में एहतजाज के पेश नजर लाहौर के खारजी रास्ते बंद कर दिए गए। अहम शाहराहें कंटेनर्स रखकर बंद कर दी गईं। मोटरवेज पर ट्रैफिक के दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। पुलिस की भारी नफरी तैनात। इस्लामाबाद जाने वाले मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना, गाड़ियों की तवील कतारें लग गईं। हुकूमत पंजाब ने लाहौर, रावलपिंडी और अटक में रेंजर्स को तलब कर लिया। रावलपिंडी, अटक में 6 और लाहौर में 3 कंपनियों की खिदमत तलब। अटक में फ्रंटियर कांस्टेबलरी के 10 प्लाटून तैनात करने की सिफारिश। रावलपिंडी, अटक और सरगोदा में 3 दिन के लिए दफा 144 नाफिज। लाहौर में 6 दिन के लिए दफा 144 नाफिज करने का इकदाम हाईकोर्ट में चैलेंज। धावा बोलने वालों से कोई नरमी या रियायत नहीं की जाएगी। इस्लामाबाद आने वाले शिकवा न करें, तैयारियां मुकम्मल हैं। वजीर दाखिला ने खबरदार कर दिया, एहतजाज सबका हक है, लेकिन मुल्क की इज्जत का ख्याल किया जाए। किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। मोहसिन नकवी की गुफ्तगू। पीटीआई को एहतजाज की कॉल पर नजरसानी का मशवरा। दहशत गर्दों से उन्हीं की जबानी में बात होगी। पीटीआई वाले एहतजाज नहीं, फसाद करने आते हैं। एससीओ कॉन्फ्रेंस में होने वाली है और ये हालात खराब करना चाहते हैं। बानी की सालगिरह मनानी है तो अडियाला जेल के सामने मनाएं। मीनार पाकिस्तान या इर्द गिर्द के अवाम का क्या कसूर? वजीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का हर सूरत डी चौक जाने का ऐलान। अकेला भी रह गया तो तब भी जाऊंगा। तैयारियां मुकम्मल हैं। किसी ने एहतजाज मुलतवी करने के लिए राब्ता नहीं किया। पूरा एहतजाज है। तशद्दुद किया गया तो जिम्मेदार तशद्दुद करने वाले होंगे। अली अमीन गंडापुर की गुफ्तगू। पेशावर हाईकोर्ट में राहदारी जमानत की दरख्वास्त दायर कर दी। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत को डी चौक एहतजाज मौखर करने की मशरूत पेशकश कर दी। अगर हुकूमत 26वीं आईनी तरमीम का मामला 23 अक्टूबर से आगे ले जाए तो जल्द से जुलूस और धरने मौखर कर देंगे। पीटीआई रहनुमा जैन कुरैशी का पैगाम। हुकूमत ने गुल्लू बट तैयार कर लिए। पुरअमन एहतजाज पर तशद्दुद करने की मंसूबाबंदी की जा रही है। तशद्दुद करने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। पंजाब पुलिस अपनी आईनी हुदूद में रहे। पुरअमन लोगों को कमजोर ना समझा जाए। ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ का पैगाम। इस्लामाबाद के डी चौक में एहतजाज के लिए पेशावर मोटरवे टोल प्लाजा पर पीटीआई के कारकुन जमा हो गए। डीआई खान से 100 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला भी पहुंच गया। क्रेनें भी शामिल। स्वाबी के करीब तहरीक इंसाफ का इस्तकबालिया कैंप कायम। 11, 22 की गाड़ियां भी खड़ी कर दी गईं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मलेशियन वजीर आजम अनवर इब्राहिम का स्ट्रेटेजिक मफादात, इलाकाई सलामती और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। अनवर इब्राहिम ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम में पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के किरदार को सराहा। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कुर्बानियों का एतराफ किया। अनवर इब्राहिम ने आर्मी चीफ को मलेशिया के दौरे की दावत दी। आर्मी चीफ ने मलेशियन वजीर आजम के पाकिस्तान के कामयाब दौरे को सराहा। इसराइली तैयारों ने लेबनान पर बारूद बरसा दिया। बैरूत धमाकों से गूंज उठा। 24 घंटे के दौरान 37 शहरी शहीद और 100 से जायद जख्मी। इसराइली फौज का हिजबुल्लाह के मुतवक्के सरबराह हाशिम सफीउद्दीन और रहनुमा मोहम्मद यूसुफ अनीसी को शहीद करने का दावा। हिजबुल्लाह ने ताहाल हाशिम सफीउद्दीन के शहीद होने की तस्दीक या तरदीद नहीं की। इसराइल के इत्तेहादी बरतानिया के तेल बरदार जहाज के परखचे उड़ा दिए। हमले के बाद बरतानवी जहाज तबाह हो गया। हिजबुल्लाह का झड़पों में 17 इसराइली फौजियों को हलाक करने का दावा। इसराइली इलाकों पर रॉकेट हमले भी किए। इराकी मज़ाहमती ग्रुप ने भी जनूबी इसराइल पर ड्रोन दाग दिए। इसराइली फौज के गजा पर वहशियाना हमले। पनाहगुज़ीन कैंप पर बमबारी से 18 फलस्तीनी शहीद। आग लगने से दर्जनों झुलस गए। इसराइली फौज का तिलकरीम हमले में हमास रहनुमा यासिर अब्दुर्राक को शहीद करने का दावा।
ایران کا نئے حملے میں اسرائیل کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کا اعلان، دیگر ممالک کو اسرائیل کے خلاف لڑائی میں دور رہنے کا مشورہ، رد عمل صرف حملہ آور کے خلاف ہوگا، اسرائیل کی مدد کرنے والے ممالک کو شریک جرم اور جائز ہدف سمجھا جائے گا، ایران کا پیغام۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن نے دفتر کے باتھ روم میں جاسوسی آلات نصب کیے تھے، سابق برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کا الزام۔ اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد دفتر خارجہ میں ان کے ذاتی باتھ روم سے جاسوسی آلات برآمد ہوئے تھے، بورس جانسن کی کتاب میں انکشاف۔ مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کا دین کے پھیلاؤ کے لیے سوشل میڈیا کے استعمال کا مشورہ، مسلمان انٹرٹینمنٹ میڈیا میں تو ماہر ہو چکے، اسلامک میڈیا میں بہت کمزور ہیں، حکومت نوجوانوں کو مصنوعی ذہانت کی تعلیم سے آراستہ کرے، گورنر ہاؤس میں اجتماع سے خطاب۔ حکومت آئی پی پیز سے ڈیل کے قریب، جلد اچھی خبر متوقع، کچھ آئی پی پیز کو مکمل طور پر بند کرنے کی تجویز، دیگر کو 10 سال تک فعال رہنا ہوگا۔ 2025 میں گیپ کو، فیسکو اور آئسکو کی نجکاری ہوگی، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کو سیکرٹری پاور ڈویژن کی بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مختلف محکموں کی ملکیتی اراضی کا ریکارڈ طلب کر لیا، صوبے بھر میں ریسٹورنٹس، بیکریوں اور میرج ہالز کا مستند ڈیٹا مرتب کرنے کی ہدایت، مریم نواز کا عوام پر ٹیکس کا بوجھ ڈالے بغیر ریونیو میں اضافہ کرنے کا عزم۔ پاکستان کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، زراعت کے شعبے میں بڑی ترقی کر لی، کھجور کی بہترین کاشت ہو رہی ہے، کھجور کی برآمدات سے بہترین زر مبادلہ کما سکتے ہیں، وزیر اعلیٰ سندھ کا تقریب سے خطاب، گورنر سندھ نے تجارت اولین ترجیح قرار دے دی۔ گرین لائن بس سروس دسمبر میں وفاق حکومت سندھ کے حوالے کر دے گا، سندھ حکومت نے گرین لائن بس سروس کے آپریشنز کے لیے تیاریاں مکمل کر لی، سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کو گرین لائن کو اورنج لائن سے جوڑنے کے منصوبے پر تفصیلی بریفنگ۔ کراچی میں سابق صدر عارف علوی کا کلینک سیل کرنے پر ان کی اہلیہ اور بیٹے نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، کارروائی کو سیاسی انتقام قرار دے دیا، سیل کرنے سے قبل کوئی نوٹس نہ ملنے کا دعویٰ۔ سندھ ہائی کورٹ میں جنا پوسٹ گریجویٹ سینٹر کی وفاق سے صوبے کو منتقلی کی درخواست فوری سماعت کے لیے منظور، سندھ حکومت، وفاق اور دیگر سے 4 ہفتوں میں جواب طلب۔ مری میں پولیس حراست سے فرار ہونے والا ملزم مبینہ مقابلے میں ہلاک، اہل خانہ اور علاقہ مکینوں کا لاش رکھ کر احتجاج، ملزم کو جعلی مقابلے میں مارنے کا الزام، ڈی پی او نے نوٹس لیتے ہوئے تھانے دار اور 2 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا، مقدمہ بھی درج کرنے کا حکم۔ چیچا وطنی میں خاتون نے ایمبولنس میں بچے کو جنم دے دیا، زچہ و بچہ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل، ڈاکٹروں نے دونوں کو تندرست قرار دے دیا، سمیرہ بی بی کو اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا، راستے میں ہی ڈیلیوری ہو گئی۔ لاہور میں ڈابیڈا افراد کا احتجاج 13ویں روز میں داخل، مظاہرین نے سی این سیکریٹریٹ سے جانے والا راستہ بند کر دیا، ٹریفک کی روانی متاثر ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ کراچی، لاہور اور پشاور سمیت مختلف علاقوں میں انٹرنیٹ ڈیٹا سروس متاثر، صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا، آن لائن کام کرنے والے افراد ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئے۔ آپریشنل مسائل کے باعث کراچی، لاہور اور اسلام آباد سے 7 مقامی اور بین الاقوامی پروازیں منسوخ، مختلف ایئرپورٹس پر 14 پروازیں تاخیر کا شکار، پی آئی اے کا آپریشن متاثر نہیں، پروازیں شیڈول کے مطابق جاری ہیں، ترجمان کا دعویٰ۔ ویمن T20 ورلڈ کپ میں پاکستان نے پہلے میچ میں سری لنکا کو 16 رن سے شکست دے دی، آل راؤنڈ کارکردگی پر کپتان فاطمہ ثنا پلیئر آف دی میچ قرار، آج 2 میچز کھیلے جائیں گے۔ کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول پوری آگ و تاب سے جاری، اطالوی پیٹ شو پیش کیا گیا، پتلیوں کے ذریعے بچوں کو کہانیاں سنائی گئیں، طلباء اور تھیلیسیمیا سے متاثرہ بچوں نے بھی شرکت کی۔ طویل عرصے تک آواز کا جادو جگانے والے گلوکار مسعود رانا کو مداحوں سے بچھڑے 29 برس بیت گئے، ان کے گانے آج بھی کانوں میں رس گھول دیتے ہیں۔